अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको हैरान कुन इंकशाफात बताएंगे, क्योंकि इसराइल दरअसल सल्तनत उस्मानिया की 2 गलतियों का नतीजा है। इसके सारा कुछ आपके सामने खोल कर रख देंगे। मजीद तफसीलात बताने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने हमारे YouTube चैनल घूम जा को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे घंटी के बटन को दबा दीजिए। नाजरीन, फलस्तीन में इसराइल का क़याम महज दुश्मनों की साजिश का नतीजा न था। इसमें मुसलमानों की चंद खौफनाक गलतियां भी शामिल थीं। आगाही और इबरत के लिए हमें इन गलतियों को संजीदगी से लेना होगा और इनका जायजा लेना होगा, क्योंकि इन गलतियों को इसराइल के क़याम की वजह ना भी करार दिया जाए तो ये अवामिल में से चंद बुनियादी अवामिल में शुमार होती हैं जो इसराइल के क़याम का पेश खैमा साबित हुई। पहली गलती को आप आसान तफहीम के लिए निजकारी कह सकते हैं। सल्तनत उस्मानिया के पास फलस्तीन में जमीनें थीं। इसने ये जमीनें लीज पर यहूदियों को दे रखी थी। बद इंतजामी का आलम यह था कि लीज खत्म होने पर जमीनें लेने की बजाय आमाल हुकूमत रिश्वत लेकर खामोश हो बैठे। माशी बहरान बढ़ा तो जमीनें इन्हीं यहूदियों को बेचना शुरू कर दी गई। जदीद मौरखीन आम किसानों पर इल्जाम धरते हैं कि उन किसानों ने औने पौने दामों में यहूदियों को जमीनें बेची। ये दुरुस्त नहीं। सच ये है कि ये नीलाम घर सल्तनत उस्मानिया ने खुद सजाया था। हुकूमत के बाद मकामी अशराफिया ने जमीनें बेची जो गैर मकामी थे या मकामी थे तो खिलाफत के कुल पुर्जों में से शामिल होते थे और सल्तनत उस्मानिया की कुर्बत से यहाँ के मुअज़्ज़िज़ीन बन बैठे। आम किसान इस वारदात में कोई कसूरवार ना था। आम किसान के साथ जो कुछ हुआ वो अलग दास्तान है, जिस पर शायद किसी और वीडियो में हम आपको बताएंगे। इस जमाने में जमीन की पैमाइश का पैमाना डेनम होता था और एक डेनम का मतलब 1000 मुरब्बा मीटर होता था। कोलंबिया यूनिवर्सिटी प्रेस से शाया होने वाली किताब दी ऑरेंज ऑफ द फलस्तीन नेशनलिज्म में मोहम्मद मुसल्लेह ने लिखा है कि फलस्तीन में तमाम छोटे किसानों के पास जितनी जमीनें थी उतनी ही जमीनें सिर्फ उन बाअसर खानदानों के पास थी। ग्रांट ने अपनी किताब दी लैंड सिस्टम में पूरी तफसील बयान कर दी कि किस शहर में किस खानदान के पास कितनी जमीनें थी। ये करीबन 50 लाख डेनम जमीनें बनती थी। जब सल्तनत उस्मानिया की सरकारी जमीनों पर कब्जे हो रहे थे और उनके अपने ही उमूल हुकूमत रिश्वत देकर सरकारी जमीनें यहूदियों को बेच रहे थे, तो अहले दानिश ने सुल्तान अब्दुल मजीद को बहुत खतूत लिखे कि ये आबादकारी हादसे को जन्म देगी और इसे रोका जाए। यकूब राय ने अपनी किताब दी ज़ोलिन स्टूडियो 2 दी अरब में लिखा कि 24 जून 1891 को यरूशलेम के मुअज़्ज़िज़ीन ने सुल्तान को टेलीग्राम भेजे कि यहूदी आबादकारी रोकी जाए। अलबनार के मुदीर मोहम्मद रदा नासिर ने यहाँ तक लिखा कि उन्हें मुस्तकबिल में एक यहूदी रियासत नजर आ रही है जो सुल्तान को नजर नहीं आ रही। नजीब आरज़ऊ ने बाक़ज़ाए अल उम्मा अल अरबिया में बहुत कुछ कह दिया। वो लिखते हैं कि ये सुल्तान एक दरिंदा है, ये जालिम और वहशी है, इसे फलस्तीनी मुसलमानों के जज्बात से कोई दिलचस्पी नहीं, ये तो अरबी तक नहीं जानता, 65 साल का हो गया है मगर इसने अभी तक हज नहीं किया। अरवीज़ी के ख्यालात में शिद्दत हो सकती है और कदरे मुबायगा भी, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ इसके ख्यालात के एक हद तक तायीद करते हैं। औन ने अपनी किताब दी मिडल ईस्ट में लिखा कि 1908 तक फलस्तीन में यहूदियों की 26 कॉलोनियां वजूद में आ चुकी थी। हबीब अल-पत्रोस, नकोलो, सरूक, फरुख और तमूनी खानदान के लोगों ने मरज इब्ने आमिर से खिलाफत उस्मानिया से 17 गांव सिर्फ 20,000 पाउंड में खरीदे। नजीब और उज़ी जैसे लोग द यूनिवर्सल ट्रुथ ऑफ द जॉयस जैसे मुकालमों की बात कर रहे थे, लेकिन सल्तनत उस्मानिया से बेनियाजी थी। जब ये इब्तदाई काम हो चुका तो यहूदियों की बुनियाद गोया मुस्तहकम हो गई। इनके इत्माद का अंदाजा इस बात से लगाइए कि इनकी एक एलची सुल्तान अब्दुल हमीद के पास आया
کہ اگر آپ فلسطین میں ایک یہودی ملک قائم کرنے پر رضامند ہو جائیں تو یہودی سلطنت عثمانیہ کا سارا قرضہ ادا کر دیں گی۔ سلطان نے یہ تجویز سختی سے رد کر دی، چنانچہ یہود نے اپنا وزن ینگ ترک کے پلڑے میں ڈال دیا۔ ینگ ترکوں کی کابینہ میں 3 وزیر یہودی تھے، چنانچہ ینگ ترکوں نے جب سلطان کو معزول کیا تو معزولی کا پروانہ اسی شخص کو دے کر سلطان کے پاس بھیجا جو یہودیوں کی جانب سے لے کر سلطان کے پاس آیا تھا اور سلطان نے اسے بے عزت کر کے نکالا تھا۔ اس کا نام امنول کرواسا تھا۔ نجکاری کے بعد دوسرا مرحلہ معاشی بدحالی اور قرض تھا۔ قرض کا یہ شکنجہ اتنا تو ہو چکا تھا کہ یہودی اس کی ادائیگی کے بدلے وطن مانگنے تک آ چکے تھے، لیکن اس قرض کا ایک اور خوفناک پہلو بھی تھا اور وہ جنگ عظیم صفحہ ہستی تھی اور وہ جنگ عظیم کی صف بندی تھی۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ جنگ عظیم میں برطانیہ کے خلاف جرمنی کا ساتھ دینے کا فیصلہ سلطنت عثمانیہ نے کسی اصولی بنیاد پر نہیں کیا تھا، بلکہ اس کی وجہ قرضے کا شکنجہ اور تباہ حالات معیشت تھے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سلطنت عثمانیہ کی پہلی ترجیح برطانیہ تھا۔ اس نے برطانیہ سے اتحاد کی کوشش بھی کی، لیکن برطانیہ نے اس کوشش کو مثبت جواب نہیں دیا کیونکہ اس کے نزدیک معاشی ابتری کا شکار یہ سلطنت ایک بوجھ تھی۔ سلطنت عثمانیہ نے ایک مرحلے پر اس جنگ میں غیر جانبدار رہنے کا فیصلہ بھی کیا، لیکن اس کے معاشی مسائل نے اسے غیر جانبدار نہ رہنے دیا۔ سلطنت عثمانیہ 31 کروڑ ڈالر کی مقروض تھی۔ 60% قرضہ فرانس سے لے لیا گیا اور 15% برطانیہ سے۔ ان کے خلاف جنگ میں جرمنی کا حلیف بن کر سلطنت عثمانیہ نے گویا یہ سوچا کہ اس قرضے کی ادائیگی سے جان چھوٹ جائے گی۔ ادھر جرمنی نے سلطنت عثمانیہ کو مزید قرض دینے کی حامی بھر لی اور اس قرض کی خاطر سلطنت عثمانیہ نے جرمنی سے احتیاط کرتے ہوئے روس کی بندرگاہوں پر حملہ کر دیا۔ اس حملے کے بعد روس، فرانس اور برطانیہ نے اعلان جنگ کر دیا۔ بعد کی تاریخ المیوں میں بھری ہے اور ہمارے سامنے ہے۔ اس دور میں فیصلہ سازی سلطان اور اس کی کابینہ کرتی تھی، جس میں سلطان کے علاوہ 3 پاشا شامل ہوتے تھے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ سلطنت عثمانیہ کا جنگ عظیم میں جرمنی کا ساتھ جو خفیہ معاہدہ ہوا تھا اس پر سلطان کے دستخط بھی موجود نہیں۔ تجمل پاشا نے بھی اس پر دستخط نہیں کیے۔ تجمل پاشا تو فرانس کے ساتھ اتحاد کا حامی تھا اور وہ جرمنی سے اتحاد کا مخالف تھا۔ البتہ سلطان کے دستخط کیوں نہیں اور کیا وہ اس جنگ میں غیر جانبدار رہنا چاہتا تھا، وہ بے بس ہو چکا۔ اس کے بارے میں کوئی چیز واضح نہیں۔ اب یہاں ذرا رک جائیے اور سوچئے کہ نجکاری اور قرض کے معاملے میں ہماری یعنی پاکستان کی پالیسی کیا ہے۔ دنیا ایک عبرت کا دے کی صورت میں ہمارے سامنے رکھی ہے۔ ہماری آنکھیں کب کھلیں گی؟ ہماری معیشت خراب ہو رہی ہے یا خراب کی جا رہی؟ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے YouTube چینل گھوم جا کو سبسکرائب کر لیجئے اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے۔